बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं कसीम जफर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको बताते चलें कि डी चौक पर हमारे कारकुनों पर सीधी फायरिंग की गई। हुकूमत ने 245 लगाकर हमारे कारकुनों का कत्ल करवाया। वजीर आला का आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा कर रहा था। पीपल्स पार्टी और नून लीग माजी में भी इस तरह के पॉइंट स्कोरिंग कर चुकी है। 12 वर्कर्स शहीद और 107 वर्कर्स का अभी तक पता नहीं है। लापता वर्कर्स पर तहकीकात है। हजारों कारकुनान गिरफ्तार हैं और जख्मी हैं। भुट्टो ने लाहौर के अंदर 77 में लोगों को मरवाया सिर्फ पॉलिटिकल स्कोरिंग करने के लिए। मॉडल टाउन में नून लीग ने लोगों को कत्ल किया। चलो पानीपत के बराबर आ चुके हैं, सोमनाथ की तरफ बढ़ रहे हैं। अब अगर ये सोमनाथ वाले बुत बनेंगे तो उनको तोड़ने के लिए 17 हमले तो हैं। 17 तक इंशाल्लाह जाएंगे, उससे पहले ये फारिग हो जाएंगे। भाई लास्ट सवाल अली भाई आगे बढ़े और आपको बताएं, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज के जेर क़यादत लाइव स्टॉक कार्ड की इफ्तिताई तकरीब लाइव स्टॉक कम्प्लेक्स शेखुपुरा में मुनक्किद हुई, जिसमें फार्म्स को हुकूमत की जानिब से गोश्त और दूध की पैदावार बढ़ाने के लिए 11 अरब रुपए की खतीर रकम बिलासूद कर्जा के चेक तकसीम किए गए। तकरीब के मेहमान खसूसी मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक चेयरमैन म्युनिसिपल कमेटी शेखुपुरा मियां अमजद लतीफ थे, जिन्होंने किसानों के इस प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। शेखुपुरा से हमारे ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यजदानी के मुताबिक तकरीब में एडिशनल डायरेक्टर लाइव स्टॉक जिला शेखुपुरा डॉक्टर अलमदार, डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर साइमा तबस्सुम, नवाज लीग के सिटी सदर मियां मुनव्वर इकबाल, दीगर लाइव स्टॉक के अफसरान और मुलाजमीन समेत फार्म्स की कसीर तादाद ने शिरकत की। शेखुपुरा से खबर शामिल करते हैं, जहां साबिक सूबाई वजीर कानून खुर्रम शहजाद विर्क, MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर मियां अफजाल हैदर और PLF के सदर वकार हमीद गुजर के हमरा हल्का का दौरा किया, जहां उन्होंने शहरियों से मुलाकातें की। शेखुपुरा से हमारे ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यजदानी की रिपोर्ट के मुताबिक खुर्रम शहजाद विर्क MNA ने कहा, शेखुपुरा के ज़मनी इंतखाबात में नवाज लीग नहीं पंजाब हुकूमत कामयाब हुई है, जिसने धांधली के तमाम साबका रिकॉर्ड भी तोड़ दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने और कमजोर करने के लिए हुकूमत तमाम वसाइल को बरोकार ला रही है, मगर ऐसा कुछ नहीं होगा। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से, जहां दोस्ती का जज्बा एक बहुत पाक और शफाफ जज्बा है। इससे इंसानों के दरमियान एक दूसरे को जानने और समझने और एक दूसरे के लिए जीने की राहें हमवार होती हैं। जी हाँ, ऐसी ही एक कहानी सरगोदा के रिहायशी मोहम्मद नवीद और मोहम्मद तनवीर की है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। वैसे तो बहुत रिश्ते होते हैं इस जहां में, मगर भाई भाइयों की जान हुआ करते हैं। ये है जी सरगोधा के चेक 93 शुमाली के रिहायशी मोहम्मद नवीद और मोहम्मद तनवीर। माशाअल्लाह आज तक कोई पहचान नहीं कर पाया कि ये भाई हैं या दोस्त। माशाअल्लाह दोस्ती की मिसाल कायम है। 9 साल से हर जगह इकट्ठे ही नजर आते हैं, हर काम में दोनों एक दूसरे के साथ होते हैं। उनकी दोस्ती एक मजबूत चट्टान की तरह कायम है। मोहम्मद नवीद का कहना है कि सारी दुनिया एक साइड पे, लेकिन मेरा बड़ा भाई मेरी जिंदगी है, इसके अलावा मैं कुछ नहीं। और बिल्कुल यही अल्फाज मोहम्मद तनवीर के भी है। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक सारी जिंदगी उनका भाईचारा कायम रखे और उनको लंबी जिंदगी दे। आमीन सुम आमीन। बहावुद्दीन से हमारे नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक गोजरा में नाजायज तजावुजात के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर मलिकवाल का ऑपरेशन मुतअद्दिद को जुर्माने कर दिए। गोजरा अड्डा में नाजायज तजावुजात के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर मलिकवाल मोहम्मद रियाज गुजर ने कार्रवाई करते हुए मेन सड़क पर बनाए गए थड़े, शेड और रेडी बानों को 1,37,000 रुपए नकद जुर्माने किए और जिला कौंसिल की मशीनरी के जरिए नाजायज बनाए गए शेड और थड़े गिरा दिए गए। इनको आइंदा नाजायज तजावुजात करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करने पर वार्निंग भी दी। आगे बढ़े और आपको बताएं, गुलजार अली सोलंकी MB न्यूज 7 शरीफ की रिपोर्ट के मुताबिक जामशोरो डिप्टी कमिश्नर जामशोरो गजनफर अली कादरी का कोटरी अस्पताल और स्कूलों का अचानक दौरा। स्कूलों में असातिज़ा की हाजिरी और तदरीसी अमल का जायजा लिया। स्कूलों में तदरीसी अमल के साथ गैर निसाबी सरगर्मियों को बढ़ाने की भी हिदायत जारी की। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल में क्लासरूम में नाकस इंतजाम होने पर उस्ताद को शोकाज नोटिस देने की हिदायत। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल में तलबा की बेहतरीन कारकर्दगी पर 5,000 नकद इनाम भी दिया। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल कोटरी में तिबी सहूलियात के बजट बढ़ाने के लिए आला हुकाम को आगाह किया जाए। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में ऑपरेशन थिएटर समेत मुख्तलिफ वार्ड का मुआयना भी किया। आगे बढ़े और खबर शामिल करते हैं चनियोट से, जहां राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर सफी उला गोंदल ने
ستھرا پنجاب کے حوالے سے صفائی آپریشن پر عمل درآمد اجلاس کی صدارت کی اور پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنر لالیہ شازیہ رحمان، ایڈمنسٹریٹر ایم سی طلحت سعید، ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ غلام شبیر، سی اوز، ایم سی اوز، ضلع کونسل محمد فیاض، مظفر بیگ اور دیگر نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل نے ہدایت کی کہ شاہراہات پر نصب کنٹینرز کو روزانہ کلیئر کرایا جائے۔ صفائی کے حوالے سے شہریوں کی شکایات زیرو ہونی چاہیے۔ ڈپٹی کمشنر نے کنٹرول رومز کو فعال کرنے اور متعلقہ اسسٹنٹ کمشنر سے مکمل کوآرڈینیشن کی ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ صفائی کی صورتحال عوامی توقعات سے بڑھ کر نظر آنی چاہیے۔ انہوں نے گرین بیلٹ کو صاف رکھنے کی بھی تاکید کی اور کہا کہ ڈانگ ٹپاؤ کی بجائے عملی اقدامات نظر آنے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ڈبل شفٹ میں کام کیا جائے اور شہر کے ساتھ ساتھ دیہات میں بھی صفائی کا اعلیٰ نمونہ نظر آنا چاہیے۔ چنیوٹ رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق مساق سینٹر چنہاب نگر میں اقلیتی برادری کے تمام مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جا رہا ہے۔ اقلیتی برادری کی سہولت کے لیے خدمت مرکز کی 15 پولیس سروسز بھی مساق سینٹر سے فراہم کی جا رہی ہیں۔ گزشتہ ایک ماہ کے دوران مساق سینٹر چنہاب نگر میں 3518 افراد مستفید ہوئے۔ ایک ماہ میں 1162 لرنر پرمٹ، 552 لرنر پرمٹ ریونیو، 1502 ریگولر ڈرائیونگ لائسنس، 20 ریونیول آف لائسنس جاری کیے گئے، جبکہ 134 پولیس کیریکٹر سرٹیفکیٹ، 49 پولیس ویریفیکیشن، 60 کرایہ داری اور دیگر پولیس سروسز فراہم کی گئی۔ ڈی پی عبداللہ احمد نے کہا کہ مساق سینٹر میں جدید تقاضوں کے مطابق اقلیتی برادری کو سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ اقلیتوں کے تحفظ اور بین المذہب ہمانگی کے لیے مساق سینٹر قائم کیا گیا۔ پاکستان کے تمام شہری برابر ہیں اور ان کی جان و مال اور عزت کی حفاظت کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے۔ رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ شوگر کین سیز کمیٹی کا اجلاس ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل کی زیر صدارت ڈی سی آفس میں منعقد ہوا، جس میں کمیٹی ممبران رکن صوبائی اسمبلی تیمور امجد لالی، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو رانا محمد عمر، نمائندہ پارلیمنٹیرین سردار ذوالفقار حیدر، اسسٹنٹ کمشنر شوگر ملز نمائندگان اور کسان نمائندوں، ایکس سی این ہائی وے محمد احمد، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اور دیگر متعلقہ محکموں نے شرکت کی۔ کمیٹی نے شوگر کین سیز فنڈ سے 18 اسکیموں کی منظوری دی، جبکہ 2 اسکیموں کی فی الحال منظور نہیں کیا گیا۔ اس موقع پر رکن صوبائی اسمبلی تیمور امجد لالی اور ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل کا کہنا تھا کہ شوگر کین سیز فنڈ کسان کا پیسہ کسان پر لگانا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اسکیموں کے کمشنر آفس سے حتمی منظوری کے بعد کام شروع کروایا جائے گا۔ مری بیورو چیف ایم بی نیوز راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق احاطہ نور خان مری کے رہائشی زائد عباسی کی صاحبزادی خوشبو زائد نے نیشنل یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی سے کمپیوٹر انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کر لی۔ بہترین کامیابی پر دختر مری خوشبو زائد کو سینئر صحافی راشد گلفراز عباسی سمیت اہلیان مری کی طرف سے مبارکباد اور خراج تحسین پیش کیا گیا۔ وفاقی وزیر صنعت پیداوار اور نیشنل فوڈ سیکیورٹی رانا تنویر حسین نے نواز لیگ کے سینئر رہنما اور حلقہ پی پی 142 کے کونسلر ملک عمر صدیق اور میاں محمد شبیر کے ہمراہ ملاقات کر کے انہیں رانا طاہر اقبال کی کامیابی پر مبارکباد دی اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ شیخوپورہ سے ہمارے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے پیر سید سجاد حسین شاہ کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ حلقہ پی پی 139 کے ضمنی انتخابات میں نواز لیگ کے رانا طاہر اقبال کی کامیابی عوام کا نواز شریف کے بیانیے پر بھرپور اعتماد اور پارٹی کارکنوں کی انتھک محنت کا نتیجہ ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور یہاں آپ کو ایک عام خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ضلع کرم میں سڑک کی بندش سے ادویات کی قلت کا معاملہ، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا فوری اقدام۔ وزیر اعلیٰ نے علاقے میں ضروری ادویات کی ہنگامی بنیادوں پر ترسیل کے لیے اپنا ہیلی کاپٹر فراہم کر دیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ہیلی کاپٹر آج ضروری ادویات لے کر کرم پہنچے گا۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر زمینی راستہ کھولنے تک ہیلی کاپٹر روزانہ کی بنیاد پر ادویات سپلائی کرے گا۔ وزیر اعلیٰ کی خصوصی ہدایت پر مشیر صحت اور سیکریٹری صحت کرم میں ضروری ادویات کی فراہمی کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ منڈی بہاولدین سے ہمارے نمائندے سید شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق مویشی پال حضرات کے لیے ضلع منڈی بہاولدین میں بھی وزیر اعلیٰ پنجاب لائف سٹاک کارڈ کی تقسیم کا
آغاز کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ندیم بلوچ اور نمائندہ ممبر قومی اسمبلی بیرسٹر چودھری عبداللہ مانک بوسال کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف زراعت اور لائف سٹاک کے شعبے کی ترقی کے لیے خصوصی اقدامات بروئے کار لا رہی ہیں۔ کسانوں کے معیار زندگی کی بہتری کے لیے لائف سٹاک کارڈ وزیر اعلیٰ پنجاب کا آسن اقدام ہے جس سے مویشی پال حضرات مستفید ہوں گے۔ اسپیشل ایجوکیشن کمپلیکس حیات آباد پشاور سے جسمانی معذوری کا طالب علم حکومت سمیت تمام ایسے افراد سے گزارش ہے کہ جو مالی لحاظ پر مضبوط ہیں ایسے افراد کی بھرپور امداد میں اپنا کردار ادا کرے، کیونکہ ان افراد کا بھی جینے کا اتنا ہی حق ہے جتنا ایک عام اور سرمایہ دار افراد کا حق ہے۔ اچھا علی، میں نے سنا ہے کہ آپ بہت اچھی پینٹنگ اور ڈرائنگ بھی کرتے ہو، اس کے ساتھ ساتھ آپ تلاوت اور نعت خواں بھی ہو یہاں، تھوڑا سا آپ مجھے تلاوت سنائیں گے؟ جی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان۔ صدق اللہ۔ آپ کے فیوریٹ گیمز کون سے ہیں؟ میرا تو فیوریٹ گیم ایک فٹ بال ہے اور دوسرا کرکٹ ہے، وہ اچھے سے میں کھیل سکتا ہوں، لیکن یہاں ہمارے اسپورٹس سامان کی کمی ہے تو اسی لیے ہم ٹھیک ہے۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اسپورٹس کا سامان فراہم کیا جائے؟ ہاں۔ اچھا علی، آپ یہ بتائیں کہ آپ وزیر اعلیٰ صاحب سے کیا درخواست کرنا چاہتے ہیں؟ میں جناب علی امین گنڈافور صاحب سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ وہ میرے ساتھ مالی معاونت کرے اور مجھے علاج کے لیے باہر بھجوائیں۔ وفاقی حکومت بتائے اسلام آباد پولیس کا لا اینڈ آرڈر قائم رکھنے والا فورس ہے یا اینٹی پختون فورس ہے؟ تھانوں میں بند غریب پختونوں کو اسلام آباد پولیس لوٹ رہی ہے۔ اسلام آباد پولیس میں پوچھنا چاہتا ہوں، حکومت وقت سے، وفاقی حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں، اسلام آباد پولیس سے پوچھنا چاہتا ہوں، اسلام آباد پولیس لا اینڈ آرڈر فورس ہے یا اینٹی پختون فورس ہے؟ کہ جب آپ شناختی کارڈ کی بنیاد پر گاڑیوں سے لوگوں کو اتار رہے ہیں، جب آپ شناختی کارڈ کی بنیاد پر تھانوں کے اندر لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں، جب آپ شناختی کارڈ کی بنیاد پر پختونوں کے گھروں کے اوپر چھاپے ڈال رہے ہیں اور چادر اور چار دیواری کا تقدس وہ پختونوں کے پامال کر رہے ہیں، تو میں اسلام آباد پولیس سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ امن و امان لا اینڈ آرڈر فورس ہے، لا انفورسمنٹ فورس ہے، یا اینٹی پختون فورس اور اینٹی پختون وہ ایجنسی ہے؟ اس وقت یہ جو پوری صورتحال ہے، اسلام آباد پولیس نے اس کو کمانے کا ذریعہ بنایا ہے۔ تانوں میں بڑے پیمانے پر لوگوں سے پیسے لیے جا رہے ہیں، چیک پوسٹوں میں بڑے پیمانے پر لوگوں سے پیسے لیے جا رہے ہیں۔ غریب لوگ جو کبھی تانے نہیں گئے، جو کبھی عدالت نہیں گئے، آج اسلام آباد پولیس ان کو لوٹ رہی ہے، اور اس پورے کرائسس کو، اس پورے جو بحران ہیں، اس کو اسلام آباد پولیس نے کمانے کا ذریعہ بنایا ہوا ہے۔ چیک پوسٹیں قائم کی ہے، ان چیک پوسٹوں کا مجسٹریٹ نے کوئی آرڈر نہیں دیا ہے۔ ان چیک پوسٹوں کے اوپر جو فیشل فیچر کی بنیاد کے اوپر، شناختی کارڈ کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو گاڑیوں سے اتارا جاتا ہے اور لوگوں کو وہ تھانے دیا جا رہا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، نون لیگی ایم پی اے غزالی سلیم بٹ سے رانا سلمان ایڈوکیٹ کی ملاقات۔ رانا سلمان مسلم لیگ لائرز ونگ کے رکن اور سرگرم لیگ کی کارکن ہیں۔ ملاقات رپورٹ کر رہے ہیں ندیم چودھری۔ لاہور سے مسلم لیگ نون کے ممبر پنجاب اسمبلی غزالی سلیم بٹ کے ساتھ مسلم لیگ لائرز ونگ کے رکن اور نون لیگ کے سرگرم کارکن رانا سلمان ایڈوکیٹ کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں رانا سلمان ایڈوکیٹ نے غزالی سلیم بٹ کو علاقہ کے مسائل اور لوگوں کی مشکلات سے آگاہ کیا۔ غزالی سلیم بٹ نے رانا سلمان ایڈوکیٹ سے گفتگو میں کہا کہ نون لیگ کی حکومت ہمیشہ کی طرح عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشاں ہے، اور جس حالت میں معیشت ہمیں ملی تھی اب اس میں بہت بہتری آئی ہے۔
मरकज में शहबाज शरीफ और पंजाब में वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में अवामी भलाई के बेशुमार मंसूबे शुरू किए गए हैं, जिनसे अवाम का मयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। और जितने कम अरसा में महंगाई के जिनको बोतल में बंद किया गया है, उसकी भी मिसाल नहीं मिलती। राना सलमान ने सूबाई रहनुमा को आम कारकुन की सोच से आगाह किया कि इस वक्त कारकुन क्या सोच रहे हैं। राना सलमान एडवोकेट ने कारकुनों की तर्जुमानी करते हुए उनकी बेहतरी के लिए तजावीज़ शेयर की, जिन्हें MPA गजाली सलीम भट्ट ने आला क़यादत तक पहुँचाने और असम्बली के ऐवान तक न सिर्फ पहुँचाने बल्कि उनकी मंजूरी की भरपूर कोशिश का वादा किया। राना सलमान एडवोकेट ने सूबे के अवाम की बेरा तखसीस फलाह के लिए वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ के विजन और अनथक मेहनत को सराहा और कारकुनों की तरफ से भरपूर साथ देने का यकीन दिलाया। आगे बढ़े और आपको बताएं, लेस्को की कोट लखपत में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई, FIR दर्ज। मजीद जानते हैं अपने स्टाफ रिपोर्टर फहद अली से। जी फहद अली, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल कसीम, लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाइंग कंपनी लेस्को कोट लखपत डिवीजन के बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों के दौरान दर्जनों मुलजिमान रंगे हाथों पकड़े गए हैं। तर्जुमान के मुताबिक लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाइंग कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव इंजीनियर शाहिद हैदर की हदायत पर बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन किए जा रहे हैं। इसी सिलसिले में SE साउथ सर्कल मोहम्मद हसनैन और एक्सियन कोट लखपत अमजद नागरा की जेर निगरानी काहना और हमजा टाउन सब डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में SDO हमजा टाउन सराजुद्दीन काकड़ और SDO काहना कुदरतुल्लाह ने पुलिस टीम और लेस्को टीमों के हमरा कार्रवाइयां की, जिस दौरान दर्जनों बिजली चोर रंगे हाथों पकड़े गए। मैं आपको यहाँ पे ये भी बताता चलूँ, काछा गांव और निजी हाउसिंग सोसाइटियों में डायरेक्ट सप्लाई लगाकर बिजली चोरी की जा रही थी। लेस्को टीमों ने तमाम कनेक्शन मुनक़ता करके मीटर्स और तारें अपने कब्जे में लेकर मुलजिमान के खिलाफ FIR की दरख्वास्तें मुतलका थानों में जमा करवा दी हैं। तर्जुमान के मुताबिक महकमा की जानिब से मुलजिमान को डिटेक्शन बिल भी चार्ज किया जाएगा। कैमरा टीम के हमरा फहद अली, MB न्यूज़ लाहौर। जी बहुत शुक्रिया फहद अली, आप हमें आगाह कर रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल मखदूश, पाक PTI सुबायत कार्ड न खेले। डायरेक्टर ब्यूरो चीफ पाकिस्तान मोहम्मद यूसुफ की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि सूबा में अमन व अमान की सूरत हाल इंतहाई मखदूश है। PTI की आदत सूबायत का कार्ड न खेले। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा कि सूबे में अमन व अमान के क़याम के लिए ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, मगर PTI ना आई। उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी आजकल हुकूमत चला रही हैं। बुशरा बीबी ने कहा था कि कारकुनों को अकेला नहीं छोड़ूंगी। बुशरा बीबी कारकुनों को बेयारो मददगार छोड़कर फरार हो गई। WSSC मर्दान ग्रीन वेस्ट ट्रेनिंग कंपनी के माबैन नामियाती खाद के फरोख्त बारे मुआहदा तय। डायरेक्टर ब्यूरो पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक WSSC मर्दान और ग्रीन वेस्ट ट्रेनिंग कंपनी के माबैन नामियाती खाद के फरोख्त के हवाले से मुआहदे पर दस्तखत हो गए। WSSC के मैनेजर म्यूनिसिपल सर्विसेज मोहम्मद इसहाक और ग्रीन वेस्ट कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव कौसर अली ने दस्तखत किए। इस मौका पर WSSM के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शाहिद खान, जनरल मैनेजर मोहम्मद खलील अकबर और डिप्टी मैनेजर फाइनेंस फजल सुबहान भी मौजूद थे। दरियाओं और आबी जखायरों में पानी की सूरत हाल मजीद जानते हैं लाहौर में मौजूद अपने रिपोर्टर नईम चौधरी से। जी नईम चौधरी, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? तरबेला, बगला और चश्मा के आबी ज़खायर में पानी की आमद व खराज, इनकी सतह और बैराजों में पानी के बहाव की सूरत हाल हस्ब झेल रही। दरिया सिंध तीर बेला के मुकाम पर आमद 21,900 क्यूसिक और अखराज 43,000 क्यूसिक। दरिया काबुल नरशहरा के मुकाम पर आमद 1,200 क्यूसिक और अखराज 10,200 क्यूसिक। खैबराबाद पुल आमद 15,300 क्यूसिक और अखराज 15,300 क्यूसिक। जेलम बेमंगला मुकाम पर आमद 4,500 क्यूसिक और अखराज 25,000 क्यूसिक। चनाब बेमराला के मुकाम पर आमद 6,200 क्यूसिक और अखराज 2,000 क्यूसिक रहा। जी हाँ, न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और उनके अपडेट्स के लिए देखते रहिए MB न्यूज, क्योंकि MB न्यूज है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज नेटवर्क।